मालियाती ज़िमनी बिल 2021 कौमी असेंबली में पेश किया गया है। मालियाती ज़िमनी बिल के खिलाफ अपोजिशन का शोर शराबा जारी है। अपोजिशन अरकान ने बिल की कॉपियां फाड़ दी हैं। ऑर्डिनेंस कानून के मुताबिक पेश किया गया। स्पीकर ने ये रूलिंग दी है। इलेक्शन तीसरी तरमीम के ऑर्डिनेंस में 120 दिन तोसी की करारदाद भी मंजूर की गई है। आपको बताएं कि इस वक्त अपोजिशन की जानिब से एहतजाज किया जा रहा है, अपोज किया गया है इस बिल को। नवीद कमर ने बाकायदा तौर पर अभी आकर स्पीकर से कहा है कि हम इसको अपोज करते हैं। मालियाती बिल 2021 कौमी असेंबली में पेश किया गया है। मालियाती ज़िमनी बिल के खिलाफ अपोजिशन का शोर शराबा भी जारी है। अपोजिशन अरकान ने बिल की कॉपियां फाड़ दी हैं। ऑर्डिनेंस कानून के मुताबिक पेश किया गया है। स्पीकर ने ये रूलिंग दी है। बिल्कुल, नवीद अकबर ने इस पर मजीद कहा कि रोज नई रिवायतें सामने आ रही हैं। 6 ऑर्डिनेंस पहले से ही एक्सपायर्ड हो चुके हैं और ऑर्डिनेंस बर वक्त असेंबली में फाइल कर दिया था, ऐसा कहना था बाबर अवान का। आपको बता रहे हैं कि स्पीकर असद कैसर की ज़ेर सदारत कौमी असेंबली का इजलास इस वक्त जारी है। बराह रास्त मनाजिर भी आप हमारी टेलीविजन स्क्रीन पर मुलाहिजा कर रहे हैं। मालियाती ज़िमनी बिल 2021 कौमी असेंबली में पेश। मालियाती ज़िमनी बिल के खिलाफ अपोजिशन का शोर शराबा जारी है। बैनर्स ये लेकर खड़े हुए हैं अपोजिशन के अरकान और आपको बता रहे हैं कि अपोजिशन अरकान ने बिल की कापियां भी फाड़ दी हैं। ऑर्डिनेंस कानून के मुताबिक पेश किया गया है। स्पीकर की रूलिंग, इसके ऊपर इलेक्शन तीसरी तरमीम के ऑर्डिनेंस में 120 दिन तोसी की करारदाद मंजूर हुई है। करारदाद की मंजूरी के खिलाफ अपोजिशन का इस वक्त एहतजाज जारी है और नवीद कमर ने कहा है कि रोज नई रिवायतें सामने आ रही हैं। जी हाँ, मालियाती ज़िमनी बिल 2021 कौमी असेंबली में पेश। मालियाती ज़िमनी बिल के खिलाफ अपोजिशन का शोर शराबा। अपोजिशन अरकान ने बिल की कॉपियां फाड़ दी। ऑर्डिनेंस कानून के मुताबिक पेश किया गया है। स्पीकर की रूलिंग, इलेक्शन तीसरी तरमीम की ऑर्डिनेंस में 120 दिन तोसी की करारदाद मंजूर। करारदाद की मंजूरी के खिलाफ अपोजिशन का एहतजाज। रोज नई रिवायतें सामने आ रही हैं। नवीद कमर ने एतराज उठाया। 6 ऑर्डिनेंस पहले से ही एक्सपायर्ड हो चुके हैं। नवीद कमर ने इस पर फिर रद्द अमल दिया। इस वक्त ये मनाजिर आप देख सकते हैं कि एक जानिब काउंटिंग का अमल जारी है, दूसरी जानिब स्पीकर की डायस के सामने भी अपोजिशन अरकान मौजूद हैं, अपनी नशिस्तों पर खड़े हैं, एहतजाज कर रहे हैं। उन्होंने बिल की कॉपी फाड़ दी है और भरपूर अपना एहतजाज रिकॉर्ड करवा रहे हैं। बिल्कुल, भरपूर एहतजाज रिकॉर्ड करवाने का सिलसिला जारी है। बराह रास्त मनाजिर भी आप हमारी टेलीविजन स्क्रीन पर मुलाहिजा कर रहे हैं। मालियाती ज़िमनी बिल 2021 कौमी असेंबली में पेश। मालियाती ज़िमनी बिल के खिलाफ अपोजिशन का शोर शराबा जारी है। डाइस के सामने जो है वो बैनर्स खड़े हुए अपोजिशन के रहनुमा इस वक्त एहतजाज कर रहे हैं। अपोजिशन अरकान ने बिल की कापियां फाड़ दी हैं। ऑर्डिनेंस कानून के मुताबिक पेश किया गया है। इलेक्शन तीसरी तरमीम के ऑर्डिनेंस में 120 दिन तोसी की करारदाद मंजूर कर ली गई है। आपको अपडेट कर रहे हैं इस हवाले से कि करारदाद की मंजूरी के खिलाफ अपोजिशन का एहतजाज। रोज नई रिवायतें सामने आ रही हैं, ऐसा कहना था नवीद कमर का। नवीद कमर ने मजीद कहा कि 6 ऑर्डिनेंस पहले से ही एक्सपायर हो चुके हैं और इसके ऊपर बाबर अवान ने कहा कि ऑर्डिनेंस बर वक्त असेंबली में फाइल कर दिया था। मनाजिर भी आप हमारी टेलीविजन स्क्रीन पर मुलाहिजा कर रहे हैं। कौमी असेंबली का इजलास इस वक्त जारी है। काउंटिंग का सिलसिला भी किया जा रहा है। इसके हवाले से मजीद आपको बताएं कि जीरो रेटेड इंडस्ट्री के 6 आइटम्स पर जीएसटी छूट वापस लेने की तजवीज। साइकिलों पर भी दी गई टैक्स छूट वापस लेने की तजवीज दी गई है। इंपोर्टेड फूड आइटम्स पर दी गई जीएसटी छूट खत्म करने की तजवीज सामने आई है। बेकरी आइटम्स, ब्रांडेड फूड आइटम्स पर जीएसटी छूट वापस लेने की तजवीज दी गई है। पावर सेक्टर के लिए इंपोर्टेड मशीनरी पर छूट वापस लेने की भी तजवीज है। आपको बताएं कि मालियाती ज़िमनी बिल 2021 कौमी असेंबली का इजलास इस वक्त जारी है। असद कैसर की ज़ेर सदारत ये कौमी असेंबली का इजलास है जो इस वक्त जारी है। मालियाती ज़िमनी बिल के खिलाफ अपोजिशन का शोर शराबा जारी है और अपोजिशन अरकान ने बिल की कापियां भी फाड़ दी हैं और भरपूर अपोजिशन अपना जो एहतजाज है उसे रिकॉर्ड करवा रहे हैं। ऑर्डिनेंस कानून के मुताबिक पेश किया गया है। स्पीकर की रूलिंग, इस पर इलेक्शन तीसरी तरमीम के ऑर्डिनेंस में 120 दिन तोसी की करारदाद मंजूर हो गई है। करारदाद की मंजूरी के
खिलाफ अपोजिशन इस वक्त एहतजाज कर रही है। बराह रास्त मनाजिर भी आप हमारी टेलीविजन स्क्रीन पर मुलाहिजा कर रहे हैं और नवीद कमर ने भी जो है इस हवाले से कहा है कि रोज नई रिवायतें सामने आ रही हैं। करारदाद की मंजूरी के खिलाफ अपोजिशन का एहतजाज। इस हवाले से अपोजिशन का नुक्ता नजर यह है कि रोज नई रिवायतें सामने आ रही हैं। 6 ऑर्डिनेंस पहले से ही एक्सपायर हो चुके हैं। ऑर्डिनेंस बर वक्त असेंबली में फाइल कर दिया गया था। हुकूमत की जानिब से बाबर आवान ने इस एतराज पर जवाब दिया कि यह ऑर्डिनेंस बर वक्त असेंबली में फाइल कर दिया गया था। इसके साथ साथ मजीद आपको इस हवाले से बताएं कि जीरो रेटेड इंडस्ट्री के 6 आइटम्स पर जीएसटी छूट वापस लेने की तजवीज दी गई है। साइकिलों पर दी गई टैक्स छूट वापस लेने की तजवीज है। इंपोर्टेड फूड आइटम्स पर दी गई जीएसटी छूट खत्म करने की भी तजवीज सामने आई है। It has been moved. Item number 11. Item number now. Asad Umar Saab. Item number now. Babar Awan Saab, please. Ji, please. Thank you, Mr. Speaker. I rise to move item number 9, which says that the National Assembly resolves to extend the Public-Private Partnership Authority Amendment Ordinance 2021, Ordinance number 28 of 2021 for a further period of 120 days with effect from 22nd of December 2021 under proviso to subparagraph Roman 2 of paragraph small a of clause 2 of Article 89 of the Constitution. जी ख्वाजा साहब क्या फरमा रहे जी आप? जी ख्वाजा साहब प्लीज। जनाब स्पीकर शुक्रिया। मैं बड़ा मेहरबानी है आपकी कि आपने इस माहौल में जहां पे अपोजिशन की पाकिस्तान के अवाम की जबान बंदी करके आप जो है पाकिस्तान की माशी खुदमुख्तारी बेच रहे हैं, ये जनाब स्पीकर इस पार्लियामेंट का आपकी कुर्सी का इट्स ए डे ऑफ इनफेमी। ये शर्मसार हमारी तारीख में एक ऐसे दिन की हैसियत से जाएगा जिसमें सारी कौम शर्मसार हो रही है कि पार्लियामेंट क्या बिहेव कर रही है इस वक्त। ये देखें, बेशक जो बोलना चाहता है बोले, लेकिन मुझे कहने दीजिए कि आप वो ऑर्डिनेंस रिन्यू कर रहे हैं जो लैप्स हो गए हुए थे, जो एक्सपायर हो गए हुए थे। ये अगेंस्ट द कॉन्स्टिट्यूशन है। आप जो है स्टेट बैंक का कंट्रोल जो है वो आईएमएफ को दे रहे हैं। आप जो है 1200 या 1100 अरब रुपए के टैक्सेस जो है वो जो है विड्रॉ करके एग्जम्पशन अवाम के ऊपर महंगाई का पहाड़ तोड़ रहे हैं। जनाब वाला आप सिटीजन है, जनाब स्पीकर आप एक कॉमन सिटीजन भी हैं, स्पीकर के अलावा आप एक एमएनए भी हैं, आप एक कॉन्स्टिट्यूएंसी को रिप्रेजेंट करते हैं। खुदा के लिए पाकिस्तान की आवाम पे रहम करें, पाकिस्तान को ना बेचें, पाकिस्तान के रुपए ना वसूल करें। आपने 3 साल यहाँ पे लूट मार की इजाजत दी। अगर आपने लूट मार की इजाजत ना दी होती दवाइयों वालों को, चीनी को, गंदम को, तो आपको ये नए टैक्सेस न लगाने पड़ते, बजट न लेना पड़ता। आपने लूट मार की इजाजत अपनी एटीएम को दी, इसलिए हम टैक्सेस यहाँ पे लगा रहे हैं। असद उमर साहब प्लीज, जी प्लीज वाइड अप कर ले। जी ख्वाजा साहब प्लीज वाइड अप कर ले। बोलने का हक तो दें। मैं पाकिस्तान के 22 करोड़ आवाम के बिहाफ पे यहाँ पे बोल रहा हूँ। मेरी आवाज ना बंद करें, मेरी आवाज ना बंद करें। पाकिस्तान को सरेंडर ना करें, पाकिस्तान की खुद मुख्तारी को। जो मुल्क जो है माशी तौर पे गुलाम हो जाता है वो कॉलोनी बन जाता है। ये टेरिटोरियल ऑक्यूपेशन से भी ज्यादा बड़ा जुल्म है कि आप माशी तौर पे हमें गुलाम कर रहे हैं। खुदा के लिए ये क्या, ये ईस्ट इंडिया कंपनी की हुकूमत आ गई है, क्या आ गया ये यहाँ पे? थैंक यू जी। जनाब मेरी बात तो सुने। आज इस पार्लियामेंट में तीन इश्यूज के ऊपर आपकी चेयर को शर्मसार होना चाहिए। आप ऑर्डिनेंस
آپ کو بتائیں کہ مالیاتی ضمنی بل 2021 قومی اسمبلی میں پیش کر دیا گیا ہے. خواجہ آصف اس وقت اظہار خیال کر رہے تھے اور اس وقت اذان کا وقفہ لیا گیا ہے. جی اذان کا وقفہ اس وقت لیا گیا ہے. اسمبلی کا اجلاس جاری ہے اور خواجہ آصف اپوزیشن کی جانب سے اظہار خیال کر رہے تھے. انہوں نے کہا کہ آپ نے پوری قوم کو یرغمال بنایا ہوا ہے. انہوں نے کہا کہ مجھے بولنے کا موقع دیا جائے, میں اپنی بات کرنا چاہتا ہوں. میں اس وقت پاکستان کی عوام کی جانب سے ان کی ترجمانی کر رہا ہوں. آج کے اجلاس کے بارے میں آپ کو بتائیں کہ جو اس میں تجاویز سامنے رکھی گئی ہیں, زیرو ریٹڈ انڈسٹری کے 6 آئٹمز پر جی ایس ٹی چھوٹ واپس لینے کی تجویز ہے. سائیکلوں پر دی گئی ٹیکس چھوٹ واپس لینے کی بھی تجویز ہے. امپورٹڈ فوڈ آئٹمز پر دی گئی جی ایس ٹی چھوٹ ختم کرنے کی بھی تجویز سامنے رکھی گئی ہے. بیکری آئٹمز اور برانڈڈ فوڈ آئٹمز پر جی ایس ٹی چھوٹ واپس لینے کی تجویز ہے. پاور سیکٹر کے لیے امپورٹڈ مشینری پر چھوٹ واپس لینے کی تجویز ہے. امپورٹڈ موبائل فون پر 17% اضافی ٹیکس لگانے کی بھی تجویز ہے. گاڑیوں کے رجسٹریشن فیس ایڈوانس ٹیکس میں 100% اضافے کی تجویز دی گئی ہے. غیر ملکی ٹی وی سیلرز اور ڈرامہ پر ایڈوائس ٹیکس عائد کرنے کی تجویز دی گئی ہے. 1000 سی سی سے زائد گاڑیوں پر فیڈرل ایکسائز ڈیوٹی بڑھانے کی بھی تجویز دی گئی ہے. بالکل آپ کو بتائیں اس اجلاس کے حوالے سے اہم ترین اجلاس اس وقت قومی اسمبلی میں جاری ہے. اسد کیسر کی زیر صدارت اور اجلاس شروع ہونے سے پہلے ہی اپوزیشن نے اپنا احتجاج ریکارڈ کرانے کے لیے اسپیکر ڈائس کے آگے اپنا احتجاج ریکارڈ کرایا ہے اور اسٹل وہ اپنا احتجاج ریکارڈ کروا رہے ہیں. اور یہ کچھ دیر کے مناظر جو ہیں, کچھ دیر پہلے کے مناظر جو آپ ہماری ٹیلی ویژن اسکرین پر ملاحظہ کر رہے ہیں کہ اپوزیشن کی جانب سے اپنا احتجاج ریکارڈ کروایا جا رہا ہے. مالیاتی ضمنی بل 2021 قومی اسمبلی میں پیش. مالیاتی ضمنی بل کے خلاف اپوزیشن کا شور شرابہ ہوا. اپوزیشن اراکین نے بل کی کاپیاں بھی پھاڑ دی تھیں. آرڈیننس قوانین کے مطابق پیش کیا گیا ہے, ایسا کہنا تھا اسپیکر کی رولنگ. جبکہ الیکشن تیسری ترمیم کے آرڈیننس میں 120 دن توسیع کی قرارداد منظور ہوئی ہے. قرارداد کی منظوری کے خلاف اپوزیشن احتجاج انہوں نے اپنا ریکارڈ کروایا. اور نوید قمر نے اس حوالے سے کہا کہ روز نئی روایتیں سامنے آ رہی ہیں. اور نوید قمر نے مزید اس حوالے سے کہا کہ 6 آرڈیننس پہلے سے ہی ایکسپائر ہو چکے ہیں. آج آپ اس کو رینیو کر سکتے ہیں, چاہے 1 دن کا ایکسپائر ہو, چاہے 2 سال کا ایکسپائر ہو, آپ اس کو رینیو نہیں کر سکتے. سپریم کورٹ کی ججمنٹ ہے اور آرٹیکل 89 جو ہے آئین کا جو ہے آپ کو پابند کرتا ہے کہ آپ رینیو نہیں کرتے. دوسری بات, آپ نے اسٹیٹ بینک کو جس طرح گروی رکھا ہے یا بیچ دیا ہے آئی ایم ایف کے پاس قرضوں کے لیے. آپ کہتے ہیں کہ اپوزیشن کا پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این کی وجہ سے ہمیں یہ سارا کچھ کرنا پڑ رہا ہے. جب 2018 میں آپ نعرے لگاتے تھے کہ آپ دودھ اور شہد کی نہریں یہاں پہ بہا دیں گے, ندیاں بہا دیں گے, شہد کی ندیاں بہا دیں گے, ہم $200 ارب بار سے لے کے آئیں گے, $50 ارب کی روزانہ کی. آپ کے پاس ہماری بھی بیلنس شیٹ تھی, ہمارے دور کی بھی, کہ 5 سال میں اکانومی کہاں پہنچی. آپ کے پاس پیپلز پارٹی کی بھی بیلنس شیٹ تھی. آپ نے وہ بیلنس شیٹ دیکھتے ہوئے پھر بھی وعدے کیے. یہ اس حکومت کی فیلئر ہے. جھوٹ بولتے رہے ہیں پچھلے 3.5 سال. عوام کو جس طرح آپ نے چکی میں پیسا ہے مہنگائی کی, جناب اسپیکر, آپ کا حلقہ گواہی دیتا ہے, کے پی کے سارے حلقے گواہی دیتے ہیں کہ آپ نے ظلم کیا ہے پاکستان کی عوام پہ اور مزید ظلم کرنے آج جا رہے ہیں. پاکستان کے 22 کروڑ عوام میں ہم لوگوں کو 342 لوگوں کو یہاں پہ منتخب کر کے بھیجا ہے تاکہ ہم ان کے مفادات کا تحفظ کریں. یہ تنخواہ دار کا طبقہ جو ہے کس طرح سروائیو کرے, کس طرح اپنے بچوں کا پیٹ پالے. وہ 20 یا 25 یا 30 یا 40 ہزار روپیہ تنخواہ میں کس طرح گزارا کرے. آپ جو دودھ کے اوپر بھی ایگزمپشنز آپ واپس لے رہے ہیں, آپ ایسے ڈیلی یوز کی چیزیں کے دودھ کی جو ایگزمپشن واپس لے رہے ہیں. خواجہ صاحب میں ایک بات بتاؤں جی, 1 منٹ میں ہولڈ رکھے. نمبر 1 تو یہ ہے کہ میں اس کے اوپر پورا ڈیبیٹ کراؤں گا اور وہ ہم ٹائم آپ لوگوں کے ساتھ طے کر لیں گے. نمبر 1. نمبر 2, نہیں میں نے آپ کو شارٹ ٹائم دے دیا. دوسری جو آپ نے بات کی ہے جو آرڈیننسز ہے اس کے بارے میں نے پوری رولنگ دے دی ہے. آپ رولنگ کو دیکھ لیں, جو میرے پاس جو قانونی رولنگ ہے میں نے دے دی ہے. تیسری جی خواجہ صاحب پلیز وائنڈ اپ کر لیں کیونکہ میں آپ کو پورا بات. جناب اسپیکر, آپ کی رولنگ جو ہے ہمیں اس کا احترام ہے, لیکن میں اس رولنگ کے ساتھ ایگری نہیں کرتا. میں آئین کی ایگری نہیں کرتا. آپ کی رولنگ آئین کے مطابق نہیں ہے, آپ آئین کی خلاف ورزی کر رہے ہیں.
آپ نہیں رینیو کر سکتے ان کو. 17 تاریخ کو دو جو ہے آرڈیننس جو ایکسپائر ہوئے ہیں, آپ نے کیوں نہیں ان کو ری پرومولگیٹ کیا؟ ایک جو ہے پچھلے مہینے ہوا ہے, ایک کل ہوا ہے, یہ کہ آج ہوا ہے جو ایکسپائر ہوا ہے. آپ کیا کر رہے ہیں؟ اس ہاؤس کا مذاق نہ بنائیں. خدا کے لیے اس کے تقدس کا, اس کی تکریم کا, اس کی توقیر کا کچھ خیال کریں. پاکستان کی عوام کا کچھ خیال کریں. ہمارے ملک میں پہلے بھی قیامت ٹوٹی تھی 16 دسمبر کو جب ڈھاکہ فال ہوا تھا. آج پاکستان کا معاشی جو ہے سرنڈر ہو رہا ہے. ہم لوگ یہ اسمبلی اس نام سے یاد ہو کر کی جائے گی کہ ہم نے پاکستان کا معاشی سرنڈر کیا تھا. پاکستان کو ہم نے IMF کی, اور IMF کے جو سرپرست لوگ ہیں, جو قومیں ہیں, جو ممالک ہیں, ان کا یہ ڈیفینس منسٹر صاحب چاہتے ہیں کہ میرا منہ بند کریے. نہیں, وہ کوئی اور میں آپ فکر نہ کریں. نہیں, اگر یہ مجھے ڈائریکٹ حکم کرتے میں ویسے بیٹھ جاتا ہوں. تھینک یو جی. دیکھیں, وائنڈ اپ کر لیں. آپ نے جو وعدے کیے تھے, آج بھی ان وعدوں کی گونج جو ہے ڈی چوک میں باقی ہے. تھینک یو جی. اس ہاؤس میں ان وعدوں کی ڈی چوک. اسد صاحب